अस्सलाम वालेकुम। इस्तकबाल करती हूँ मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल बेक ट्विटर 80 पर। ख़वातीन व हज़रात, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपके पास हर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। तो जी, हम सीख रहे हैं उर्दू ज़ुबान, उर्दू लैंग्वेज। उर्दू लैंग्वेज का हमारा आज डे 3 है और हुर्फ़ तहजी का हमारा आज पार्ट 3 है। ये पहले हम हुर्फ़ तहजी सीख रहे हैं, तो आप अगर नए हैं तो आप सीरीज़ से देखिएगा डे 1, डे 2, डे 3 उर्दू लैंग्वेज का। उर्दू 1, उर्दू डे 1, उर्दू डे 2, उर्दू डे 3, इस तरीके से आप देखिएगा। अब हम देख रहे हैं हुर्फ़ तहजी। हुर्फ़ तहजी के अंदर सबसे पहले देखते हैं दो, ड, ज, र। अब ये देखिए कि ये गोल है और ये थोड़ा अलिफ को इसे कम दिया गया है। र, ड़, ज, द, ड, ज, र, ड़, ज। जिस तरीके से आपने पहले हुर्फ जो देखे थे तो हुर्फ की आधी शक्लें बना करती थी, लेकिन इनकी आधी शक्लें नहीं होती हैं, ये आपको ख्याल में रखना है। इनकी आधी शक्लें नहीं होती है। आपको ये जब भी लिखना है, जहाँ भी लिखना है, आपको पूरी शक्ल के साथ ही लिखना है। चलिए, हम इससे पहले जो हुर्फ हमने देखे थे, सीखे थे, पहले हम वो देख लेते हैं। अ, अनार का अ, ब, ये हो गया 3 नुक्ते वाला पो, ये इसके अंदर 2 नुक्ते, ये तो, ट, स, ज, च, ह, इस पर नुक्ता दीजिए, ये बन गया ख। दो, आज जो सीखे द, ड, ज, र, ड़, ज। इनसे हम कुछ हुर्फ बनाएंगे, सॉरी कुछ लफ्ज़ बनाएंगे इन हुर्फों से, आप वो देख लीजिए। ये बन गया बोद, बद। उसी तरीके से आधा प, पद, पद। आधा त, तब, तब। आधा ट, टर, टर। उसी तरीके से 3 नुक्ते वाला स, सर, सर। आधा ज, जब, ज। इसी तरीके से अगला हम देखेंगे आधा च, चट, चट। आधा ह, हर, हर। आधा ख, खद, खद। पूरा ही लिखना होता है, र, दो कहीं भी पूरा ही लिखना होता है, खद, खद। ये हो गया द, दर, दर। ये पूरा ही लिखना होता है, आधा नहीं लिखा जाता है। दर, दर। इसी तरीके से ये बन गया ड, डर, डर। ये बन गया ज, जर, जर। ये र, रब, रब। ये हो गया ज, जब, जब। ओ, द, अद। ये हो गया आधा ख, खब, खब। ये हो गया आधा च और च से बन गया चर, चर।
اب یہ سب آپ نے دیکھ ہی لیے کہ کس طریقے سے حروف بنے. اب ہم اس کی پڑھنے کی پریکٹس کرتے ہیں. آپ بھی ساتھ میں پڑھیے, آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے گا. د ز ر ڑ ز ب پ ت ٹ ث ج چ ح خ د ڈ ز ر ڑ ز. اب انہی حروفوں سے ہم نے کچھ چھوٹے چھوٹے لفظ بنائے ہیں. اس کو ہم پڑھنے کی پریکٹس کریں گے. بود بد, پد پد, تب تب, ٹر ٹر, سر سر, جب جب, چٹ چٹ, ہر ہر, خد خد, در در, ڈر ڈر, زر زر, اب اب, زب زب, اد اد, خب خب, چر چر. پھر سے اور ایک بار پڑھیں گے. د ڈ ز ر ڑ ز ب پ ت ٹ ث ج چ ح خ د ڈ ز ر ڑ ز. اب ان سے جو حرف بنا ہے وہ پڑھیں گے. بود بد, پد پد, تب تب, ٹر ٹر, سر سر, جب جب, چٹ چٹ, ہر ہر, خد خد, در در, ڈر ڈر, زر زر, رب رب, زب زب, اد اد, خب خب, چر چر. اب یہ میں نے آپ کو 2 بار پڑھایا ہے. آپ 3 سے 4 مرتبہ پڑھنے کی اور پریکٹس کریے. ویڈیو کو روک کر یا دوبارہ ریپیٹ کریے آپ, اور اس کو پڑھنے کی پریکٹس کریے. اور نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا کہ آپ کو پڑھنا سمجھ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے, اور اس میں آپ کو اور کون سی آپ کیا کیا چاہتے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ ویڈیو میں نیچے کمنٹ سیکشن میں مجھے ڈال کر دیجیے گا تاکہ مجھے سمجھ آئے. اور آپ اس کو ضرور سے لکھ لیجیے گا. آپ اس کو کم سے کم 2 سے 3 بار اپنی کاپی پر لکھ لیجیے گا تاکہ آپ کو لکھنے کی بھی پریکٹس ہو. اور آپ ویڈیو کو پیچھے لے کر آپ ریپیٹ میں اس کو پڑھیے گا. 2 سے 3 بار پڑھیے گا, آپ کو بہت جلد پڑھنا آ جائے گا. ضروری نہیں ہے کہ آپ کو یہ سب چیزیں ایک ہی دن میں پڑھنا آ جائے. آپ کو تھوڑا ٹائم لگے گا پڑھنے کے لیے, لیکن یہ پریکٹس ہم دھیرے دھیرے شروع رکھیں گے. شکریہ.